अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम। आज 20 नवंबर है और सोमवार है, तकरीबन 3:30 बजे का वक्त है। आज ये दूसरी वीडियो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ और इसका मकसद ये है कि सोशल मीडिया पर जब हमने हज पॉलिसी लॉन्च की और उसके इश्तिहारात वगैरह जब जारी किए तो कुछ लोगों के इसमें सवालात हैं और ज़्यादातर सवालात स्पॉन्सरशिप स्कीम से मुतालिक हैं। तो उस सवालात मेरे सामने है, मैं कोशिश करता हूँ कि सबका वन बाय वन मैं आपको जवाब दूँ। पहला सवाल ये है कि ओवरसीज़ हैं और उनका अपना पासपोर्ट फ़ॉरेन है, वाइफ का नेशनल यानी पाकिस्तानी पासपोर्ट है और ग्रुप के किसी और मेंबर का पाकिस्तानी पासपोर्ट नहीं जबकि फ़ॉरेन पासपोर्ट है, किसी और मुल्क का है, तो वो एलिजिबल नहीं होंगे। सिर्फ पाकिस्तानी पासपोर्ट के हामिल अफराद का होना ज़रूरी है। तो ये बात आप बिल्कुल ज़हन में रखें कि आपको हज पे जाने के लिए पाकिस्तानी पासपोर्ट का होना, मशीन रीडेबल पासपोर्ट का होना ज़रूरी है। किसी और कौमियत का पासपोर्ट काबिल कबूल नहीं होगा पाकिस्तान से सफ़र हज के लिए रवाना होने के लिए। नंबर 2 उन्होंने पूछा है कि स्पॉन्सरशिप और रेगुलर स्कीम के मकतब तब्दील करने का। तो हम आपको बता दें कि जो हमने ऑफ़र आपको किया है, जो रेगुलर स्कीम है उसके अंदर हमने जो बेसिक पैकेज है उसमें मकतब डी हमने आपको ऑफ़र किया है जो कि इकानमी पैकेज है। और आप सिर्फ स्पॉन्सरशिप स्कीम में हमने ये एक प्रोविज़न रखी है कि अगर कोई एक्स्ट्रा पैसे दे तो वो मकतब सी को ऑप्ट कर सकता है। बेसिक पैकेज में मकतब डी है और एक्स्ट्रा फैसिलिटी के तौर पर आप मकतब सी ऑप्ट कर सकते हैं, यानी उस पर टिक कर सकते हैं और उसके जो इजाफी अखराजात हैं वो आप जमा करवा सकते हैं। लेकिन ये सिर्फ स्पॉन्सरशिप हज स्कीम के लिए है। यानी ये मेरे सामने इश्तिहार है और इसमें है तकरीबन $300, बल्कि $300 हैं बिल्कुल मिना अरफात की मकतब सी के कैटेगरी के लिए। तो ये आप स्पॉन्सरशिप स्कीम में ये ऑप्ट कर सकते हैं। रेगुलर या स्पॉन्सर के लिए जो नॉर्मल मकतब है इकानमी कैटेगरी में, वो मकतब डी है, सबको ऑफ़र कर रहे हैं। इसके अलावा ये पूछा जनाब कि क्या आज़मीन कराम अपनी आमदरफ्त की डेट्स को एडजस्ट कर सकते हैं। तो ये भी बड़े कबल वक्त होगा, क्योंकि अभी हमारे पास अप्लीकेशंस आनी हैं और उसमें हमें पता चलेगा कि कितने लोग हैं जो लॉन्ग हज के लिए और कितने लोग हैं जो शॉर्ट हज के लिए ऑप्ट कर रहे हैं। तो उसके मुताबिक फिर हम फ़्लाइट शेड्यूल जारी करेंगे। तो अभी ये कबल वक्त है। इतना ज़रूर अंदाज़ा है कि जो लॉन्ग पैकेज हैं उनकी फ़्लाइटें शुरू में ही जाएंगी, जबकि जो शॉर्ट ड्यूरेशन का पैकेज है, शॉर्ट ड्यूरेशन वाले तकरीबन 15 ज़िकात या उसके बाद मूव करेंगे। आपको ये भी बताता चलूँ कि जो हज परवाज़ें हैं पाकिस्तान से, वो यकम ज़िकात से लेके 30 ज़िकात तक या यकम ज़िलहज तक ऑपरेट होती हैं। तो ये अभी कबल वक्त है, लेकिन आपके पास ये हम जिस तरीके से हम इंशाल्लाह फ़्लाइट शेड्यूल बनाएंगे तो मोर और लेस उस पर ही आपको अमल करना पड़ेगा। एक चीज़ ये है कि हमारा जो बैंक्स हैं उनके ज़रिए आप एप्लीकेशन जमा करवा रहे हैं, उसके बाद लाइज़न के लिए हमारे जो वीज़ा प्रोसेसिंग अफसरान हैं उनके नंबर ईमेल्स आपके साथ शेयर कर दी जाएंगी। उनके साथ आप लाइज़न रख सकते हैं, उनके साथ रब्ता कर सकते हैं। कोई भी इस तरह की है आपको मालूमात चाहिए या कोई भी आपकी रिक्वेस्ट है, कोई मजबूरी की बिना पे कोई रिक्वेस्ट है, तो आप उसकी ईमेल उनको कर सकेंगे, उनसे रब्ता आप रख सकेंगे। नंबर 4 है जी कि ओवरसीज़ कह रहे हैं कि हम पासपोर्ट कब जमा करवाएंगे। ओवरसीज़ को हम पासपोर्ट जमा कराने की डेडलाइन देंगे, जो कि यहाँ पे नॉर्मल जो हमारे यहाँ पे पाकिस्तानी भाई हैं उनसे मुख्तलिफ होगी। उनको थोड़ा सा हम रिलैक्स करेंगे, उस डेट का ऐलान भी कर दिया जाएगा। उनके लिए बेहतर यही है कि अपने पासपोर्ट की साफ़ सी कापी, स्कैन कापी वो हज फॉर्म के साथ लाजमी दे दें, ताकि वीज़ा प्रोसेसिंग में उनको आसानी हो। तो जो भी उनकी डेडलाइन है उसका भी ऐलान बाद में कर देंगे। और उनको भी यही रिक्वेस्ट है कि जो अपने वीज़ा प्रोसेसिंग ऑफिसर हैं उनके साथ लाइजन रखें, वो हम ईमेल्स बाद में शेयर कर देंगे। एक और बात है जी कि स्पॉन्सरशिप्स कह रहे हैं कि जो ओवरसीज़ हैं कि हमारे पाकिस्तान में अकाउंट नहीं है, बैंक अकाउंट, तो उसका क्या करना है। क्योंकि हमने बैंक अकाउंट सबके लिए लाजिम किया है। स्पॉन्सरशिप या जो ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ हैं उनके लिए रिलैक्स ये किया है कि आप जब पाकिस्तान पहुंच जाएं तो यहाँ पर आसान अकाउंट खुलवा लें और वो फिर अपने बैंक को बता दें। ये अकाउंट इसलिए रखा गया ताकि अगर आपको किसी किस्म के पैसों की वापसी होती है तो उसमें शफाफियत बरकरार रहे और आपको स्विफ्टली कम तरीन मुद्दत में आपके पैसे आपके रिस्पेक्टिव अकाउंट में डाल दिए जाएँ। तो उनको भी ये गुजारिश है कि अपने बैंक में आसान अकाउंट जब यहाँ पहुँच जाएंगे तो तब इनको अकाउंट दे दें तो ज़्यादा बेहतर है, सिस्टम में अपडेट कर दें। दरख्वास्त जमा कराने के लिए स्पॉन्सरशिप या जो ओवरसीज़ हैं उनको
اس وقت اکاؤنٹ کی ضرورت نہیں ہے. ہاں جو نارمل جو ہیں لوگ ریگولر اسکیم والے ان کے لیے اکاؤنٹ لازمی ہے. پھر ایک بات کی ہے جی 6 نمبر پر کہ جی حج بدل کی آپشن. ریگولر اسکیم میں حج بدل کی آپشن نہیں ہے سوائے ایک صرف ہے راستہ کہ آپ کسی ایسی خاتون کے ساتھ بطور محرم جا رہے ہوں, آپ اس کے خاتون کے اونلی سنگل محرم ہوں جس نے پہلے حج نہ کیا ہو, تو پھر آپ دوبارہ اپلائی کر سکتے ہیں. ورنہ 5 حجوں کی پابندی ہے ریگولر اسکیم میں, یعنی جو جنہوں نے 2017, 18, 19 یا 22 اور 23 کا حج کیا ہوا اس عرصے میں, تو وہ حج بدل کے لیے نہیں اپلائی کر سکتے. لیکن خاتون کے سنگل محرم کے ہونے کی شرط پہ استثناء مل جائے گا. جبکہ اسپانسرشپ حج اسکیم میں حج بدل کی کوئی وہ نہیں ہے, پابندی نہیں ہے, آپ اس میں حج بدل کر سکتے ہیں اسپانسرشپ اسکیم میں. اور ایک یہ سوال ہے جی کہ ڈبل بیڈ یا ٹرپل بیڈ سے کیا مراد ہے اور شیئرڈ روم کیا ہے. دیکھیں ہمارا جو بیسک جو ہم نے آفر کیا ہے اکانومی پیکیج, وہ تو شیئرڈ اکاموڈیشن ہی ہے. یہ بات ذہن میں رکھیں, جو اکانومی پیکیج ہے وہ شیئرڈ اکاموڈیشن ہے, اور جو بیس ہمارا پیکیج ہے 10,65,000 یا 10,75,000 لانگ پیکیج کا, تو یہ شیئرڈ اکاموڈیشن ہے. ہم نے یہ آپشن دی ہے شارٹ حج اور لانگ حج والوں کو بھی, اور ریگولر اور اسپانسرشپ والوں کو بھی, کہ وہ اگر چاہیں تو اگر 2 بندوں کا ایک گروپ ہے تو وہ ڈبل بیڈ اگر آپٹ کرنا چاہیں تو اس کے لیے اضافی اخراجات ہیں. یعنی فی کس ڈبل بیڈ اگر آپ کہیں تو 1,80,000 فی کس, یا پھر $635 ایک بندے کا. تو اس طرح جو ڈبل ہوں گے ان کے یہ ملٹیپلائی بائی 2 ہو جائیں گے. یہ اضافی سہولیات ہیں. اسی طرح اگر 3 گروپس ہیں, 3 لوگوں کا ایک گروپ ہے اور آپ 3 بیڈ والا ایک کمرہ لینا چاہ رہے ہیں, تو اس کے لیے آپ کو $60,000 فی کس اضافی دینا پڑے گا. ڈالرز میں اگر ہم کہیں تو یہ $215 بنتے ہیں, تو یہ آپ کو اضافی دینے پڑیں گے. اور یہ بات بھی ذہن میں رہے کہ ڈبل بیڈ کے لیے یا ٹرپل بیڈ کے لیے بھی آپ کو الگ گروپ بنانا پڑے گا. اور اگر آپ کی فیملی بڑی ہے, لیٹ سے 9 بندے ہیں, اور آپ 3 بیڈ کے کمرے آپٹ کرنا چاہ رہے ہیں, کیونکہ 2 بیڈ والے تو وہ پھر کاسٹلی بھی ہو جائے گا. اگر 3 بیڈ والے, ایک مثال دے رہا ہوں, آپ آپٹ کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ کے 3 گروپ بنیں گے. 3 بندوں کے آپ کے 3 گروپ بنیں گے, اور جب ان کی قرآن اندازی ہو جائے گی اس کے بعد آپ ان کو اٹیچ کروانا چاہیں تو بینک کے ذریعے اٹیچ کروا سکتے ہیں. شارٹ حج مہنگا کیوں ہے, کم دنوں والا پیکج لانگ حج سے مہنگا کیوں ہے, اس طرف انہوں نے توجہ دلائی. تو یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ نارملی جو شارٹ حج ہے, آپ بے شک پچھلے سالوں کی آپ مارکیٹ دیکھ لیں, پرائیویٹ مارکیٹ, کیونکہ سرکار نے تو فرسٹ ٹائم لانچ کیا ہے, تو پرائیویٹ میں شارٹ حج پیکج ہمیشہ مہنگا ہوتا ہے. اس کی چند وجوہات ہیں. اس کی وجوہات یہ ہیں کہ لیٹ سے 20 سے 25 دن کا پیکج ہے, تو حج کے جتنے دن نزدیک ہوتے ہیں وہاں پر آپ کو مدینہ منورہ میں یا مکہ منورہ میں, مکہ مکرمہ میں آپ کو وہاں پہ رہائش بھی مہنگی ملتی ہے. اور نمبر 2 کہ جو اس کا 2 وے ٹکٹ جو ہے وہ بھی نارمل ڈیز سے مہنگا ٹکٹ ملتا ہے, کیونکہ یہ پیک ٹائم ہوتا ہے حج کے. سمجھ لیں آپ 15 دن پہلے یا 15-20 دن بعد والا جو ٹائم ہے یہ پیک ٹائم ہوتا ہے, اور زیادہ تر لوگوں کا رش اسی میں ہی ہوتا ہے. اسی طریقے سے اگر آپ باہر سے آ رہے ہیں, کوئی یورپ میں ہے, امریکہ میں ہے, یا دوسرے ممالک میں ہیں, تو وہاں سے بھی اگر آپ پیکج خریدتے ہیں تو شارٹ حج ادھر بھی مہنگا ہے لانگ حج کی نسبت. تو یہ اسی طریقے سے ہی ہے, یہ انورس پروپورشنل ہے. نمبر آف ڈیز جتنے کم ہوں گے حج پیکج اتنا ہی مہنگا ہوتا ہے. مین فیکٹر اس میں رہائش کا مہنگا ہونا, اور نمبر 2 آپ کی جو پرواز ہے آپ کے ایئر ٹکٹ کا مہنگا ہونا ہے. تو آپ بجائے اس میں کسی قسم کے ابہام کا شکار ہونے کے, آپ پوچھ لیں, اس کو دیکھ لیں, پچھلے آپ سالوں کے اشتہار اٹھا کے دیکھ لیں, تو اس میں یہ اس طرح ہے. تو یہ آپ کے سوالوں کے جوابات ہیں. مزید بھی آپ کو کوئی رہنمائی چاہیے ہوگی تو ویسے تو بینک انشاءاللہ 27 نومبر کو آج اپلیکیشنیں لیں گے, لیکن آپ اپنے بینکر سے بھی رابطہ کر رہے ہیں, ان کی ٹریننگ سیشن بھی ہم نے شروع کروا دی ہیں. تو آپ بینکر سے رابطہ کر سکتے ہیں, سوشل میڈیا سے آپ رابطہ کر سکتے ہیں. حج ہیلپ لائنیں ہماری موجود ہیں, وہ اشتہار میں ہم نے نمبر دیے ہوئے ہیں. تو یہ تمام ذرائع ہیں جن سے آپ ہم سے رہنمائی طلب کر سکتے ہیں. نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے, تب تک کے لیے اللہ حافظ.